zusammenstehen und durch unser Handeln ein lebendiges Bild von Islam Ahmadiyya vermitteln. Dafür bestimmen wir für das Jahr 2026 das Motto Liebe für alle, Hass für keinen in unserer eigenen Familie und Verwandtschaft. Lasst uns wahrhaftig danach leben und handeln. Erst dann können wir diese Botschaft auch in die Welt tragen, inshallah. Möge Allah uns die Kraft schenken, unsere Zeit sinnvoll zu nutzen, unsere Gebete aufrecht zu erhalten und unsere Tabligh-Bemühungen zu segnen. Möge unser Handeln ein gesegnetes neues Jahr und eine weitere zunehmende Verbreitung von Islam Ahmadiyya in unserem Land. Assalam, Abdullah Ubewages Hauser, Amir Jamaat Ahmadiyya Deutschland. Bismillahirrahmanirrahim. नेशनल अमीर साहब का पैगाम। मुअज़्ज़ज़ मेंबरान जमात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम नए साल का आगाज़ कर रहे हैं। ये वो मौका है जो हमें दुआ, गौर व फिक्र, शुक्रगुजारी और अपने नफ्स के मुहासबे की तरफ मुतवज्जह करता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो नेमतें ऐसी हैं कि अक्सर लोग उनकी कदर नहीं करते, सेहत और फरागत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज हमें याद दिलाते हैं कि हमारा वक्त और हमारी सेहत कितनी कीमती नेमतें हैं, मगर हम बाज़ औक़ात इन्हें बहुत आसानी से मामूली समझ लेते हैं। इसीलिए ज़रूरी है कि हम एक लम्हे के लिए रुक कर ये सोचें कि गुजरे हुए साल में हमने अपना वक्त किस तरह गुजारा और अपनी सेहत को अपने ईमान के मुताबिक किस हद तक इस्तेमाल किया। गुजरा हुआ साल हम सब के लिए मुख्तलिफ तजर्बात लेकर आया। बाज़ ने अपने प्यारों को खोया, जबकि बाज़ के घरों में बच्चों की विलादत हुई। कुछ ने अपने अहदाफ हासिल किए और कुछ ने जिंदगी में नए रस्ते इख्तियार किए। ये तमाम तजर्बात हमें इस हकीकत की तरफ मुतवज्जे करते हैं कि हमारा वक्त महदूद है और इसीलिए बेहद कीमती है। बस ये नहायत ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगी को ईमान की रोशनी में बामकसद अंदाज में गुजारें। हज़रत खलीफतुल मसीह ख़ामिस अय्यदहुल्लाहु तआला बिनस्रिल अज़ीज़ ने हालिया हफ्तों में बार बार हमें तबलीग की अहमियत की तरफ तवज्जो दिलाई। हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने तबलीग के बारे में फरमाया कि इसमें सिर्फ ज़ुबान दानी ही काफ़ी नहीं, बल्कि असल अहमियत रूहानी इल्म, उस पर गौर व फिक्र और सबसे बढ़कर अल्लाह ताला के साथ एक जिंदा और ज़ाती ताल्लुक़ की है। इस ताल्लुक़ को हम ख़ास तौर पर दुआ के ज़रिए मजबूत कर सकते हैं, खुसूसन मस्जिद या नमाज सेंटर में बाजमात नमाज के लिए। आज के दौर में जब सोशल मीडिया और मसनूई ज़हानत हमें हर वक्त मसरूफ़ रखती है और बहुत से काम हमारे लिए आसान बना देती है, लोग आज़ादी और सहूलत की बात करते हैं, लेकिन अक्सर यही ज़ाहिरी आज़ादी दिल की बेचैनी, ज़हनी इंतशार और अल्लाह ताला से दूरी का सबब बन जाती है। हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने इस कैफियत को इन अल्फाज में बयान फरमाया, इस जहां में ख्वाहिश आज़ादी बेसूद है, एक तेरी कैदी मोहब्बत है जो कर दे गुज़्तगार। बस हकीकी आज़ादी हर चीज़ से बेकैद हो जाने में नहीं, बल्कि अपने आप को अल्लाह ताला से वाबस्ता करने में। लिहाजा आए हम नए साल में इस बात पर गौर करें कि हम अपने वक्त को बेहतर अंदाज में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। हम अपनी नमाजों की हिफाजत कैसे कर सकते हैं और मस्जिद में बाजमात नमाज की बाकायदगी कैसे इख्तियार कर सकते हैं, और हम
ان دعاؤں کو اپنی زندگی کا حصہ کیسے بنا سکتے ہیں جن کی طرف حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ دلاتے ہیں؟ یہ سب سوالات ہمیں ایک واضح مقصد کی طرف لے جاتے ہیں، یعنی 5 وقت کی باجماعت نماز کو اپنی روزمرہ زندگی کا مضبوط ستون بنانا اور اپنی روزمرہ مصروفیات کو نمازوں کے اوقات کے مطابق ترتیب دینا۔ آئے ہم اپنے عمل کے ذریعے اپنے گھروں میں، ہمسایوں کے درمیان، اسکولوں میں، پیشہ ورانہ زندگی میں، دوستوں کے حلقے میں اور عوامی مقامات پر ایک اچھا نمونہ قائم کریں۔ اسی نیک عمل کے ذریعے ہم ثابت کر سکتے ہیں کہ اسلام احمدیت ہی حقیقی دین ہے۔ اسی جذبے کے تحت ہم آج نئے سال کے آغاز پر اپنی دیرینہ وقار عمل کی روایت کے مطابق مل کر سڑکوں پر موجود آتش بازی کے کچرے کی صفائی کریں گے۔ محترم بہنوں اور بھائی، اس سال بھی ہمیں اپنے عملی نمونے کے ذریعے یہ دکھانے کا موقع مل رہا ہے کہ ہمارا دین ایک زندہ دین ہے۔ آئیے ہم ورزش اور متوازن غذا کے ذریعے اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنے وقت کو بامقصد انداز میں استعمال کریں، اپنی نمازوں کی حفاظت کریں اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو مزید مضبوط بنائیں، اور بطور جماعت متحد رہتے ہوئے اپنے عمل سے اسلام احمدیت کی خوبصورت تصویر دنیا کے سامنے پیش کریں۔ اس کے لیے ہم 2026 کے لیے محبت سب کے لیے، نفرت کسی سے نہیں کا موٹو مقرر کرتے ہیں، اور سب سے پہلے اپنی فیملیز اور رشتہ داروں میں اس موٹو کو لائے عمل بنانا۔ اس کے بعد ہی ہم اس پیغام کو دنیا میں بھی پھیلا سکیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے وقت کو بہتر طور پر استعمال کریں، اپنی نمازوں کو قائم رکھیں اور ہماری تبلیغی کاوشوں میں برکت ڈالیں۔ ہمارا عمل دوسروں کے لیے مشعل راہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ عزیز کو لمبی، فعال، صحت والی زندگی عطا فرمائے، آمین۔ میں پوری جماعت کو نئے سال کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ ہمارے ملک میں اسلام احمدیت کی اشاعت مزید بڑھتی رہے، آمین۔ السلام خالصہ عبداللہ امیر جو ہے صبح 9 بجے اپنا مکالمہ جو ہے شروع کریں گے، اور میڈیا کو خبر کی ہوئی ہے اور امید ہے